आप सब पर सलाम थी, मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज बाई इलेक्शन था और बाई इलेक्शन में कुछ रवायत जनरल इलेक्शन की बरकरार रही है। बाई इलेक्शन कहें या बाई इलेक्शन कह दें पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि मौजूदा सूरत हाल में जिस तरह का क्लेम किया जा रहा है वही मंजरनामा जनरल इलेक्शन में हमें देखने को मिला था, लेकिन कुछ चीज़ें मुख्तलिफ हैं। चीज़ें इस तरीके से मुख्तलिफ हैं कि मैंने बुनियादी तौर पे कल एक शख्स से सवाल किया। अभी के जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं वो आपके सामने रखूँगा और आपने इवेल्युएट करना है उसे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे अफजाल अजीम पहाड़, वो ये यंग लॉयर्स एसोसिएशन जो पंजाब है उसके सदर भी हैं। तो मैंने उनसे एक सवाल किया, मैंने कहा जी कितनी नशस्तों पे आप जीत सकते हैं? तो उन्होंने कहा जी 10 नशस्तें तो हमारे हाथ की हैं, 10 नशस्तों पे तो हम जीते हुए। तो मैंने उनको ये कहा कि कैसे मुमकिन है कि आप 10 नशस्तों के रिजल्ट अपनी तवक्कुआत के मुताबिक निकालें? उन्होंने कहा जी ये हो ही नहीं सकता कि वोट जो है वो तब्दील हो जाए, किसी दूसरे को पड़ जाए, हमारे हाथ से ये नशस्तें निकल जाए। तो मैंने उनसे ये सवाल किया कि ये जनरल इलेक्शन में भी हो ही नहीं सकता था कि कोई और ले जाए, लेकिन वो लेके गए, तो अब की बार फिर क्या करेंगे? उन्होंने कहा जी फिर हम क्या कह सकते हैं। वही सूरत हाल जो है वो हमें आज देखने को मिली कि जब मुझे ये इत्तला मिल रही है और वो ऐसी ज़बानों से वो अल्फाज अदा हो रहे हैं कि जो ज़बानें जनरल इलेक्शन में कहा करती थी ना जी PTI ਨੂੰ ਇੰਨੀਆਂ टिकटां नहीं मिलनियां, ਇੰਨੀਆਂ जे सीटां मिल गई PTI ਨੂੰ तो सियासत नहीं रहती। तो उन्हीं के कहने के मुताबिक वो नशस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की निकली थी। हाँ, हम किसी और जाम में थे, हमें कुछ और ख़वास था, हमें अवाम की ताकत दिखाई देती थी और हमें लगता था कि ये टर्न आउट जो इस वक्त पाकिस्तान में रिकॉर्ड हो चुका है तो ये तारीख को बदल देगा। लेकिन फिर वही कुछ हुआ जो उन ज़बानों से अदा हुआ था। अब वो ज़बानें क्या क्लेम कर रही हैं? वो कह रही हैं कि 1 कौमी असम्बली का हल्का और 4 सूबाई असम्बली के हल्के, मजमूई तौर पे अगर देखा जाए तो 5 कौमी असम्बली के हल्के हैं जिनके ऊपर इलेक्शन हो रहा है और 16 सूबाई असम्बलीज़ के हल्के हैं जिनके ऊपर इलेक्शन हो रहा है, जिसमें से सूबाई असम्बली में से 12 पंजाब के ही हैं, सिर्फ 2 सिंध के और 2 खैबर पख्तूनख्वा के हैं। मजमूई तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले 10 नशस्तों का क्लेम कर रहे हैं, लेकिन सूरत हाल जो बननी शुरू हुई। अच्छा, इस इलेक्शन में और पिछले इलेक्शन में बुनियादी फ़र्क क्या था? बुनियादी फ़र्क ये था कि उस वक्त हमने 80% नताइज जब उनका ऐलान किया था या उससे ज़्यादा गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज रिपोर्ट किए थे। हम वो रिपोर्टिंग जो है वो किसी एक की आवाज़ के ऊपर नहीं करते हैं कि ये पूछा भाई कितने हो गए तो उन्होंने कहा जी इतने हो गए तो वो लिख दी। ऐसा नहीं होता। ये बाकायदा तौर पे पोलिंग स्टेशंस में जो पोलिंग एजेंट्स मौजूद होते हैं उनके तवस्सुत से फॉर्म 45 जो है उनकी तस्वीर या उन्हीं के तवस्सुत से वो फॉर्म 45 की तस्वीर को देखते हुए बता दिया जाता है कि इतने इस पोलिंग स्टेशन पे हो चुके हैं, इतने पोलिंग स्टेशन पे हो चुके हैं। फिर उसको कंपाइल करके वो गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजा बताया जाता है। और माजी की प्रैक्टिसेस के अंदर भी ऐसा ही हमें देखने को मिलता रहा है कि जो गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजा टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर दिखाई देता था तो उसके आसपास ही चीज़ें हुआ करती थी। लेकिन जनरल इलेक्शन में वो 70% को मलियामेट कर दिया गया। अब की बार क्या हुआ? अब की बार इन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने कि हमसे गलती हुई पिछली बार और हम वो गलती नहीं दोहराएंगे, हम फॉर्म 47 लेके निकलेंगे। ये बात हुई। अब जो सूरत हाल देखने में आई वो सूरत हाल ये थी कि PP 32 जो गुजरात है, कुंजा उसका जो पोलिंग स्टेशन है उसका नतीजा आता है, जिस नतीजे के मुताबिक जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब हैं वो 102 वोट हासिल करते हैं और उनके भांजे चौधरी मूसा इलाही साहब जो हैं वो 20 वोट हासिल करते हैं। फिर पोलिंग स्टेशन नंबर 1 जो वहाँ का था उसका नतीजा आता है, उसके नतीजे के मुताबिक भी चौधरी मूसा इलाही जो है वो चौधरी परवेज़ इलाही से 125 वोट कम हासिल करते हैं। ये 2 पोलिंग स्टेशन होते हैं और चौधरी मूसा इलाही साहब वो हैं। अब ये नतीजा क्या रहता है, आगे चल के क्या तब्दील हो जाता है, परवेज़ इलाही साहब के हक़ में होता है या नहीं होता, मुझे अब तक तो होता दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि ऐसी बातों से, ऐसी ख्वाहिशात से या ऐसी उम्मीदों से ही दम उठ चुका हुआ है। चौधरी मूसा इलाही साहब जनरल इलेक्शन में बुरी तरह हारे, काफली के उम्मीदवार थे और उनकी हार जो है वो उस वक्त में हुई कि जब सरकारी मशीनरी उनके लिए इस्तेमाल हो रही थी, उस वक्त में हुई कि जब उनके लिए तमाम बिसात बिछाई जा रही थी, उनके लिए तमाम तर सहूलियात मुयस्सर थीं, मुखालिफिन को दबाव में लाया जा रहा था, मुखालिफिन के कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए, फिर उन्हें कंपेन नहीं करने दी गई और उसके बावजूद भी चौधरी मूसा इलाही साहब हारे। लेकिन अब शायद
یہ 3-4 مہینوں کے گیپ میں شاید دودھ کی نہریں بہنا شروع ہو گئیں. موسیٰ الہی صاحب نے وہاں پہ ترقیاتی کام کروا دیے. ہارنے کے باوجود بھی عوام کے غموں غصے کو دیکھتے ہوئے بھی انہوں نے عوام کی بہتری کے لیے اقدامات اٹھانا شروع کر دے, جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ابھی تک صرف 20 پولنگ اسٹیشنز کے جو نتائج ہیں تو چودھری موسیٰ الہی صاحب جو ہیں وہ 14,000 کی لیڈ سے 14,000 کی لیڈ سے پرویز الہی صاحب سے آگے. یعنی پرویز الہی صاحب کے 20 پولنگ اسٹیشنز کے جو غیر حتمی غیر سرکاری نتائج بیان کیے جا رہے ہیں اس کے مطابق ان کے ووٹ بنتے ہیں 2,426. تو جو ووٹ بن رہے ہیں موسیٰ الہی صاحب کے وہ 16,000 کے قریب بن رہے ہیں. کمبر کی اگر بات کریں, سندھ کی پیپلز پارٹی کے امیدوار ہے خورشید جنیجو, وہ 23,054 ووٹ لے کے آگے ہیں. ٹی ایل پی جو وہاں پہ ہے تو وہ 700 ووٹ لے کے دوسرے نمبر پہ موجود ہے. گجرات کی صورتحال ایک حلقے کی آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ صورتحال یکسر تبدیل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. جس طریقے سے پی پی 22 ہے لسپیلا کا, پی ایم ایل این کے نواب زین خان مکسی ہیں, وہ اور ان کے مد مخالف جو دوسرا ہے بہت زیادہ فرق ہے. ایک حلقہ ابھی تک اس کے نتائج جو ہیں وہ 4 پولنگ اسٹیشن کے آئے ہیں اور 4 پولنگ اسٹیشن کے بعد نتائج آگے آنا شروع نہیں ہوئے. ابتدائی طور پہ چودھری پرویز الہی صاحب کے بھی 3 پولنگ اسٹیشن تک نتائج بہت بہتر تھے. چودھری مونس الہی صاحب جو صاحبزادے ہیں چودھری پرویز الہی صاحب کے, وہ 4 پولنگ اسٹیشن کے نتائج کے مطابق 1,897 ووٹ لے کے آ گئے. تو یہ والا گیپ فل کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن آج کے دن ہوا کیا؟ وہ جو پرانے پاپی تھے, وہ جو پرانے جاننے والے تھے, وہ جو رازداں تھے, انہوں نے باتیں کھولی ہیں. دانیہ العزیز صاحب کہتے ہیں کہ نون لیگ کو جتوانے کے لیے جو پولیس ہے وہ اپنی طاقت کا بے دریغ استعمال کر رہی ہے, اپنے اختیارات کا بے دریغ استعمال کر رہی ہے. پھر یہ بھی انہوں نے کلیم کیا کہ 149 پولنگ ایجنٹس جو ہیں وہ نامعلوم ہیں, معلوم ہی نہیں ہے وہ کون ہے, یہ وہ کلیم کرتا ہے. پھر وہ کہتے ہیں تاریخ میں پہلی بار پولیس کو پریزائڈنگ آفیسر بنایا گیا, یہ وہ کلیم کر رہے ہیں. غلط ہے تو ان کی غلطی درست کروا دیجئے, ان کو غلط ثابت کیجئے, جھوٹا ثابت کیجئے. بصورت دیگر لاہور کی صورتحال یہ رہی جہاں پہ میاں شہزاد فاروق جو میاں عباد فاروق کے بھائی ہیں وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم نے پولنگ سٹیشن کے اوپر اپنے پولنگ ایجنٹس بٹھانا چاہے ہیں, لیکن ہمیں پولنگ ایجنٹ بٹھانے کی اجازت نہیں دی گئی اور نون لیگ نے 3 پولنگ ایجنٹ بٹھائے ہوئے. بیشتر جگہوں پہ یہ اطلاعات آتی رہیں کہ اندر جا کے ٹھپے لگائے جاتے رہے. تو یہ ٹھپے لگانا, یہ اتنا پیسہ خرچ کرنا جب آپ کو معلوم ہے کہ کیسز بھی چل رہے ہیں, سارے بول بھی رہے ہیں, سارا کچھ ہو رہا ہے, ہمارا پھر بھی کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکا. جب آپ کو معلوم ہے وہ تھوڑا جب پیسہ ہی بچا دو, نہ ضائع کرو, نہ کرواؤ الیکشن, ویسے ہی بتا دو. جہاں پہ مخصوص نشستیں نہیں دی گئی, جہاں پہ آپ نے کورم پورا نہ ہونے کے باوجود بھی آپ نے الیکشن کروا دیے, چیئرمین سینٹ کا الیکشن, ڈپٹی چیئرمین کا, صدر کا الیکشن, وزیر اعظم کا, اسپیکر کا, وزراء اعلیٰ کا, جب آپ یہ سارے الیکشنز کروا چکے ہیں, یہ سارا کچھ ہو چکا ہے, جب آئین میں لکھے گئے 90 دن کے الفاظ کو بھی حذف کر کے آپ نے اپنی مرضی کے مطابق الیکشن کروا لی, تو کیا فائدہ ہے ایسے پیسوں کا, ایسے خرچ کا, کیوں کیا جا رہا ہے؟ وہ 4 کرانچے داڑھی پوا دیو, کم از کم اتنا تو کر دیں. یہ ڈرامے بازی تو نہ کریں. کیا فرق پڑ جائے گا؟ 21 نشستیں مجموعی طور پہ, 12 نشستیں پنجاب کی, 12 اگر جیت بھی جاتے ہیں تو کیا وزیر اعلیٰ تبدیل ہو جائے گی؟ 5 نشستیں قومی اسمبلی کی, 5 نشستیں سنی اتحاد کونسل لے لے تو کیا اپنا وزیر اعظم بنا سکتی ہے؟ 2 نشستیں ہیں سندھ کی, کیا 2 نشستوں سے مراد علی شاہ صاحب کو فرق پڑنے والا ہے؟ یہ 2 نشستیں ہیں خیبر پختونخوا کی, آپ نے جیت کے وہاں سے علی امین گنڈا پور کو تبدیل کر دینا. ہٹ دھرمی, خود پسندی, اسی میں جکڑے رہیں گے, یہی کھا جائے گی. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.